बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप? आई होप यू वेरी वेल। वो पानी जिसे पीने वाला हर इंसान ज़िंदगी भर के लिए अमर हो जाता है और जिस पानी को पीने की ख्वाहिश हर ज़माने के इंसान करते आए हैं, आखिर वो पानी कहाँ है जिसको पीने वाला हर इंसान अमर हो जाता है? आखिर वो चश्मा कहाँ है और इस दुनिया के किस इंसान ने उस पानी को पिया था? पुराने ज़माने से ही रिसर्च करने वालों का ये मानना था कि इस दुनिया में किसी जगह एक ऐसा पानी का चश्मा है जो इंसान की हर बीमारी को ठीक कर देता है और पानी पीने वाले इंसान को हमेशा के लिए अमर कर देता है। और इस दुनिया में आब हयात नाम के चश्मे का जिक्र मिलता है। आब वका भी है या फिर अमृत। और ये भी कहा जाता है कि जो इस पानी को एक बार पी लेगा वो कभी मर नहीं सकता, यानी वो हमेशा के लिए अमर हो जाता है और जवान ही रहेगा। आब हयात को झरना या फिर तालाब भी समझा जाता है। इस दुनिया में कुछ ऐसे लोग, ऐसी हस्तियां भी थी जो काफ़ी अमीर और ताकतवर हुआ करती थीं। वो हमेशा ही डरते रहते थे कि कहीं वो मर ना जाए, फिर वो बूढ़े ना हो जाएं, और इस बात का डर उन्हें हमेशा रहता था। इसीलिए इस डर की वजह से वो कुछ ना कुछ नए तरीके ढूंढते रहते थे कि वो जिंदा रह सके और मौत उनको ना आए, जिसमें अहरबलता के बादशाह नेल भी शामिल हैं। आब हयात का जिक्र यूनान के एक मशहूर जो हिस्ट्री की हेरोडोटस की किताबों में मिलता है। उन्होंने अपनी पहली किताब हेरोस्ट्रिया में अफ्रीका के आबाद पुराने किले का जिक्र किया है, जिनको माइक्रोबिन भी कहा जाता था। ये बहुत ताकतवर, लंबे और खूबसूरत लोग हुआ करते थे, जिनकी उम्र 100 साल से भी ज़्यादा हुआ करती थी। हेरोडोटस के मुताबिक माइक्रोबिन हरा रेगिस्तान और अफ्रीका के उत्तरी इलाकों में रहा करते थे। और माइक्रोबिन की सरजमीन पर एक ख़ास किस्म का चश्मा बहता रहता था। ये चश्मा, ये पानी उन लोगों की खूबसूरती और लंबी उम्र का राज हुआ करता था। हेरोडोटस ने लिखा है कि यूनान का एक बादशाह माइक्रोबिन की सरजमीन पर पहुंचा तो उन लोगों ने बादशाह को वो पानी दिखाया, जिस पानी में नहाकर बादशाह का जिस्म बहुत ताज़ा और चमकने लगा और उसके जिस्म से खुशबू आने लगी। ये पानी इतना हल्का था, कोई भी चीज़ उसमें तैर नहीं सकती थी। हेरोडोटस ने लिखा है कि माइक्रोबिन की लंबी उम्र का राज इस पानी का इस्तेमाल है, और आब हयात का जिक्र की किताबों में भी मौजूद है। और कई रिवायत में आया है कि आब हयात जुल्करनैन के बारे में इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने एक किस्सा बताया है। और हज़रत जुल्करनैन अल्लाह के एक बादशाह और वली थे, और फरिश्तों में से एक फरिश्ता उनका दोस्त था जिसका नाम रफ़ाइल था, और वो आपसे मुलाकात किया करता था। एक बार हज़रत जुल्करनैन ने रफ़ाइल से कहा कि आप अपनी आसमान की इबादत की कैफियत को बताएं। उनकर रफ़ाइल रोने लगे और कहने लगे कि आसमान में कुछ ऐसे फरिश्ते हैं जो हमेशा ही एक सी हालात में रहते हैं, कभी बैठते नहीं, और कुछ फरिश्ते ऐसे हैं जो सजदे से सर नहीं उठाते। वो बस यही कहते रहते हैं कि ए अल्लाह, हमने तेरी इबादत का हक अदा नहीं किया। ये सुनकर हज़रत जुल्करनैन रोने लगे और कहने लगे, ए रफ़ाइल, मैं चाहता हूँ कि मेरी लंबी उम्र हो ताकि मैं अपने अल्लाह ताला की इबादत कर सकूं, ज़िंदगी अल्लाह की इबादत में गुजार सकूं। इस बात को सुनकर हज़रत रफ़ाइल ने कहा, अल्लाह ने एक ऐसा चश्मा पैदा किया है जिसका नाम आब हयात है, और उस पानी को पीने वाला इंसान कभी मर नहीं सकता और कभी बूढ़ा नहीं हो सकता। वो खुदा से खुद मौत ना मांगे उसे मौत नहीं आ सकती। जुल्करनैन ने कहा, क्या आपने उसको देखा है? वो किस जगह पर है? क्या आप उस जगह को जानते हैं? हज़रत रफ़ाइल बोले कि नहीं, लेकिन वो एक ऐसी अंधेरी जगह पर है जहाँ कोई भी इंसान या जिन्नात नहीं पहुँच पाया। फिर हज़रत जुल्करनैन ने सारे उलमाओं को बुलाया, उनसे आब हयात के बारे में पूछा। सभी उलमाओं ने कहा कि हम ऐसे किसी भी चश्मे को नहीं जानते, हमें ऐसे किसी भी पानी के बारे में नहीं मालूम। उनमें से एक उलमा ने कहा कि मैंने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वसीयत सुनी है। मैंने उसमें पढ़ा था कि साम बिन नूह की औलादों में से कि एक शख्स ऐसा पैदा होगा जो उस चश्मे का पानी पिएगा। वो चश्मा उसी जगह पर है जहाँ पर सूरज डूबता है। ये सुनकर हज़रत जुल्करनैन ने सफ़र पर जाने की तैयारी की। चल पड़े आब हयात की तलाश करने के लिए। हज़रत जुल्करनैन ने अपने इस सफ़र में अपने साथ हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को भी लिया था। और हज़रत जुल्करनैन यूं ही 1200 साल पश्चिम की तरफ सफ़र करते रहे, और बहुत लंबा सफ़र तय करने के बाद ये लोग उस वादी के पास पहुंच जाते हैं। जुल्करनैन ने अपने साथ 600 बहादुर सिपाही भी लिए थे। वादी में दाखिल होते ही अचानक से तूफान आ गया, भी जोर जोर से चमकने लगी। नैन की फौज इधर उधर हो गई।
کچھ دیر کے بعد جب طوفان تھما، ذوالقرنین دائیں طرف تھے اور حضرت خضر علیہ السلام بائیں طرف تھے، اور خضر علیہ السلام بھٹکتے ہوئے آب حیات کے پاس پہنچ گئے۔ کو بہت پیاس لگی تھی، آپ نے وہاں پانی پیا، غسل کیا اور وضو کیا۔ یہ پانی دودھ سے بھی زیادہ سفید تھا اور شہد سے بھی زیادہ میٹھا تھا۔ دوسری طرف حضرت ذوالقرنین اس اندھیری وادی سے باہر نکل آئے۔ انہیں آب حیات نہیں مل سکا کیونکہ وہ ان کے مقدر میں نہیں تھا، اور اس پانی کو پی کر حضرت خضر علیہ السلام کو قیامت تک کی زندگی ملی اور آپ ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ دا الیگزینڈر رومنس نام کے ایک فارسی لیکھک نے دنیا میں سب سے بڑی حکومت قائم کی، اور یہ حکومت کرنے والے بادشاہ اعظم کے بارے میں لکھی گئی تھی۔ اسی میں آب حیات کا ذکر ملتا ہے، اور اسی میں بتایا گیا ہے کہ سکندر اعظم بھی اپنے سپاہیوں کے ساتھ آب حیات کی تلاش میں نکلا تھا، اور وہ بھی ایک لمبے سفر کے بعد اس اندھیری وادی میں پہنچ گیا تھا۔ کہتے ہیں کہ جب سکندر اس اندھیری وادی میں اپنے سپاہیوں کے ساتھ پہنچا، انہیں ایک وہاں ندی ملی، اور انہوں نے اس ندی کے کنارے پڑاؤ ڈالا، اور وہ کھانے کے لیے مچھلیاں اور پرندوں کو پکڑا کرتے تھے۔ لیکن جب انہوں نے ان مرے ہوئے پرندوں کو پانی میں دھویا تو وہ پرندے دوبارہ سے زندہ ہو گئے اور اڑ گئے۔ سکندر کا ماننا تھا کہ یہ جنت سے بہہ کر پانی زمین پر آ رہا ہے، اور سکندر اعظم نے وہ پانی پیا یا نہیں، ہسٹری میں اس بات کی کوئی جانکاری موجود نہیں ہے۔ ایک بار جب حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل میں خطبہ دے رہے تھے تو ایک شخص آیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھنے لگا کہ لوگوں میں سب سے زیادہ علم کس کے پاس ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میرے پاس۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک پیغام دیا کہ بندہ ملے گا اور وہ 2 دریاؤں کے پاس آپ کو ملے گا، جس کے پاس میں نے ایک علم عطا کیا ہے اور جو پاس نہیں ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس شخص سے ملنے کی خواہش کی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو حکم دیا کہ آپ اپنے ساتھ ایک مردہ مچھلی کو بھی لے لینا، وہاں جائیں، اور اگر وہ مچھلی وہاں سے گم ہو جائے گی تو اس بندے سے آپ کی ملاقات ہو جائے گی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک مچھلی کو لیا اور اس میں نمک لگا کے اپنے تھیلے میں رکھ لیا، اس مچھلی کو اپنے ساتھ لے کر سفر پر نکل پڑے۔ جب وہ ایک چٹان کے پاس علاقے میں پہنچے، انہوں نے وہ تھیلا اپنی ایک چٹان کے اوپر رکھ دیا۔ وہ مچھلی وہاں سے زندہ ہوئی اور پانی کے اندر چلی گئی۔ جگہ وہ مچھلی گم ہوئی تھی اسی جگہ ان کی ملاقات ایک شخص سے ہوئی جس کا نام خضر علیہ السلام تھا، اور یہ بات کوئی نہیں جانتا کہ اس چٹان کے نیچے آب حیات تھا، اور پانی کی چھینٹیں پڑنے سے وہ مچھلی زندہ ہو گئی تھی اور پانی میں چلی گئی تھی۔ اور ایک کتاب دا ٹریول اسٹور میں بھی آب حیات کا ذکر ملتا ہے، اور انڈیا کے دکشن علاقوں میں موجود مالاواڑ کی کھاڑی میں بہت سارے پہاڑوں میں آب حیات کا چشمہ موجود ہے۔ اپنی کتاب جان مولڈن نے لکھا ہے، سفر کے دوران جب وہ کولمبا پہنچے تو ان کو وہاں ایک ایسا کنواں ملا جس میں طرح طرح کے مسالوں کی خوشبو آ رہی تھی، خوشبو ہر پل میں بدل رہی تھیں۔ وہاں کے لوگوں کا کہنا تھا کہ اس کنویں کے پانی سے بیماریاں دور ہو جاتی ہیں، اور اس کنویں کے پانی کو پینے والا انسان جوان ہی رہتا ہے۔ اور 11ویں صدی میں آب حیات پھر سے مشہور ہوئی جب 1165 عیسوی میں بیرسٹل جون کے بعد نجومی بادشاہ کو ایک چٹھی ملی جس میں اس نے ایک افریقہ کے علاقے کا ذکر کیا تھا، اس میں نہانے والے کی عمر 30 کی ہو جایا کرتی تھی، کتنا ہی بوڑھا کیوں نہ ہو گیا ہو، وہ 30 سال کا ہی ہو جایا کرتا تھا۔ اور یہودیوں کی کتاب کے مطابق جو بھی اس چشمے میں داخل ہوگا اس کی جسم کی ہر بیماری، دکھ اور درد ٹھیک ہو جائے گا۔ جبکہ کچھ ریسرچ کا کہنا تھا کہ آب حیات زیر زمین کے نیچے موجود ہے، کچھ لوگوں نے ہی اس کی تلاش کی تھی، اگر وہ ملا کب اور کسے یہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، کہ وہ کس کی قسمت میں ہوگا یہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ آب حیات اس دنیا میں موجود ہے تو اللہ رب العزت نے اسے لوگوں کی نگاہوں سے چھپا دیا ہے، مگر لوگ آب حیات کو ایک قصے اور کہانی کے علاوہ اور کچھ نہیں سمجھتے، اور آب حیات قصے اور کہانیوں میں ہی بن کر رہ گیا تھا، تو اللہ ہی بہتر جانے۔ مگر آب حیات کا ذکر قرآن پاک کی کسی بھی صورت میں موجود نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کسی بھی روایت میں آب حیات کا ذکر موجود نہیں ہے، قصے کہانیوں میں ہی اور کتابوں میں ہی اس کا ذکر موجود ہے، باقی آب حیات کی حقیقت اللہ کے سوا اور کوئی نہیں جانتا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز لائک کرنا، کامنٹس کرنا، شیئر کرنا اور چینل کو کرنا سبسکرائب۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔